हालेलुया, हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह की सलामती आप सबके साथ हो। हमारा जो खुदावंद खुदा है, शाफी खुदा, क्रिएटर खुदा, अब्राहम का खुदा, इसहाक का खुदा, याकूब का खुदा, दाऊद का खुदा, मूसा का खुदा, वही हमारा खुदा है। हालेलुया। यूं तो इस दुनिया के अंदर बहुत सारे माबूद कहलाते हैं और लोग मुख्तलिफ चीज़ों की, क्रिएशन की इबादत करते हैं, मगर हम मसीही ईमानदार सिर्फ और सिर्फ यहोवा पाक खुदा की और उसके बेटे जो कि हमारा मुनज्जी, हमारा सेवियर है, उसकी इबादत करते हैं। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। खुदावंद खुदा बड़ा ही रहीम खुदा है, कुदरत वाला खुदा है, बरकतों वाला खुदा है, जो हमें अपने नाम की खातिर उठाए फिरता है हर जगह पे। हम जहां भी हों, किसी भी जोन, किसी भी कंट्री, किसी भी मुल्क, किसी भी एरिया के अंदर हों, हम उसके बेटे और बेटियां कहलाते हैं। We are the children of the Lord God because we accept the Lord Jesus Christ. Hallelujah. और जिन्होंने भी खुदावंद यीशु मसीह को कबूल किया हुआ है सारे दिल, सारी जान, सारी ताकत, सारी अक्ल के साथ, वो खुदा के बेटे और बेटियां हैं। और दिस इज ऑनर, ये बड़ा एक इस्तकाक और ऑनर है, इज्जत है हमारे लिए। हालेलुया, यीशु मसीह के थ्रू हम जहां भी होते हैं अपनी शनाख्त कराते हैं। किसी भी मुल्क में, अफ्रीका में हो, सऊदी अरेबिया में हो, दुबई में हो, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया में हो, सिंध में हो, बलोचिस्तान में हो, पंजाब में हो, किसी भी दुनिया के हिस्से में हो, हम अपनी पहचान कराते हैं हालेलुया कहकर, इमानुअल कह के, क्रॉस सलीब लगाकर, क्रॉस लगाकर हम अपनी पहचान कराते हैं, क्योंकि ये हमारा निशान है और ये खुदा और इंसान के दरमियान में सुलह का निशान भी है। हालेलुया। क्यों? इसलिए कि इसके ऊपर एक काम हुआ है। आज का जो मेरा टॉपिक है वो है मैसेज ऑफ द क्रॉस, सलीब का पैगाम। एंड वी आर प्राउड, हम ये फख्र करते हैं घरों के अंदर, चर्चेस के ऊपर गले में सलीब डालने से। हाँ, मैं एक चीज बताना चाहता हूं, सलीब लगाने से, सलीब गले में डालने से, किसी के ऊपर रखने से, किसी बुजुर्ग गिरफ्तार के ऊपर रखने से कुछ नहीं होता जब तक उसके अंदर सलीब ना हो, जब तक वो जो मैसेज है, वो जो पैगाम है जो सलीब पर से निकल रहा है, उसकी जिंदगी के अंदर ना हो। हालेलुया, हालेलुया। इसलिए हमारा जो इलाज है, गुनाह का इलाज, वो खुदावंद यीशु मसीह के खून से होता है जो सलीब पर से बहाया गया था। हमारे गुनाह का इलाज खुदावंद यीशु मसीह के लहू से, खून से, ब्लड से होता है। लेकिन इसके ऊपर से एक मैसेज निकल रहा है, एक पैगाम निकल रहा है। वो इलाज करता है हमारी शरीस्त का, हमारी फितरत का। वो जो गुनाह आलूदा शरीस्त हमारे अंदर है, वो जो मैसेज है, मैसेज ऑफ द क्रॉस है, सलीब का पैगाम जो है, वो उस शरीस्त को जो हमारे अंदर आदम के वसीले से मुंतकिल हो चुकी है, वो पैगाम उसको, शरीस्त को, उस फितरत
فطرت کو، اس نیچر کو ختم کرتا ہے۔ اگر ہم مسلسل اسے تکتے رہیں، اگر ہم اس پیغام کو اپنے اندر سمو کے رکھیں اور اس کا اظہار بھی کریں، منہ سے خیالن قولن فعلن ہم صلیب کے پیغام کو اپنی زندگی کے اندر اوڑھنا اور بچھونا بنائیں، تب آپ گناہ کی شرست پر قابو پا جائیں گے۔ ہاللیلویہ! کیونکہ کلام کہتا ہے پہلا کرنتھیوں پہلے باب اس کی 18ویں آیت، کیونکہ صلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے نزدیک تو بے وقوفی ہے۔ جنہوں نے ہلاک ہونا ہے ان کے لیے صلیب کا جو پیغام ہے، یعنی کہ اس کے اوپر سے جو میسج نکل رہا ہے، ان کے لیے بے وقوفی ہے، فولشنس ہے۔ لیکن ہم نجات پانے والوں کے لیے خدا کی this is the power of the Lord God, this is the power of the God. ہاللیلویہ! اس لیے جو کچھ صلیب پر ہوا وہ ہماری زندگی کے لیے، نئے سرے سے پیدا ہونے کے لیے، ہمیں گناہ سے بچانے کے لیے، لوسیفر شیطان ڈیول، گناہ، موت، قبر سے بچانے کے لیے، اور عالم روا کے اس حصے سے بچانے کے لیے جہاں پر ڈیمنز، بری روحیں اور گناہ گار لوگ ہوں گے۔ ہاللیلویہ! ہاللیلویہ! اس لیے میسج آف دا کراس، صلیب کا پیغام ہمارے لیے باعث نجات ہے۔ یہ خدا نے اپنے پلان کے ذریعے سے مقررہ وقت پر مہیا کیا تاکہ ہم نجات پا جائیں۔ ہاللیلویہ! جب ہم بائبل مقدس کو پڑھتے ہیں تو بہت سارے نبیوں نے، جن کے اوپر خدا کا کلام نازل ہوتا تھا، انہوں نے بڑی آرزو کی کہ ہم اس مسیح کو، چوزن ون کو، انانٹڈ ون کو، یعنی کہ خدا یسوع مسیح کو دیکھیں۔ بڑی آرزو رکھی، موسیٰ نے بھی درخواست کی تھی، لیکن وہ اپنی آنکھوں سے اسے دیکھ نہ سکے۔ لیکن ایک شخص آیا، اس نے خدا یسوع مسیح کے لیے کہا، دیکھو یہ خدا کا بڑا ہے جو جہان کے گناہ۔ پھر یسوع مسیح نے اس کے متعلق پتہ کیا کہا؟ کہ جو عورتوں سے پیدا ہوئے ہیں ان دوسروں سے یہ بڑا ہے۔ کون؟ یوحنا بپتسمہ دینے والا۔ کیوں؟ اس نے دنیا کو یسوع مسیح کا تعارف کرایا تھا کہ دس از اے لیم آف گاڈ۔ ہاللیلویہ! اس لیے وہ بڑا ہے، دوسرے لوگوں سے، نبیوں سے وہ بڑا ہے۔ یہ ہے وجہ کہ اس نے تعارف کروا دیا تھا۔ دنیا نہیں جانتی تھی، دنیا تو کچھ اور سمجھتی ہوگی کہ بڑی جاہ جلال میں تاج پہن کر آئے گا، لیکن اس نے یسوع مسیح کا دنیا کے لیے تعارف کروا دیا۔ ایک واحد شخص تھا وہ، جس نے ڈائریکٹ طور پر دیکھا اور کہا یہ خدا کا بڑا ہے جو دنیا کے گناہ اٹھا لے جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہی تھا کہ اسی کو مانو، اسی کی پرستش حمد تعریف کرو، کیونکہ یہ دنیا کے گناہ اٹھا لے جاتا ہے۔ ہاللیلویہ! ہاللیلویہ! میرے ساتھ حوالہ نکالیے، گنتی کی کتاب اس کا 21واں باب، نمبرز، بک آف نمبرز چیپٹر 21۔ ہاللیلویہ! اور اس کی میں چوتھی آیت یعنی کہ 4th ورس سے پڑھتا ہوں خدا کے کلام مقدس میں سے۔ نمبرز چیپٹر 21، گنتی کی کتاب اس کا 21واں باب، چوتھی آیت سے۔ جب بنی اسرائیل ملک مصر سے نکل کر آ رہے تھے اور یہ بیابان میں آئے ہیں تو وہاں پر کیا واقعہ ہوا؟ بہت سارے واقعات، ان میں سے ایک پڑھتا ہوں۔
پھر انہوں نے کوہ ہور سے روانہ ہو کر بحر کلزم، جس کو ریڈ سی بھی کہا جاتا ہے، کا راستہ لیا تاکہ ملک ادومی مطلب لال رنگ کے عیساؤ کی اولاد کے باہر گھوم کر جائیں، لیکن ان لوگوں کی جان اس راستہ سے عاجز آ گئی اور لوگ خدا کی اور موسیٰ کی شکایت کر کے کہنے لگے کہ تم کیوں ہم کو مصر سے بیابان میں مرنے کے لیے لے آئے؟ یہاں تو نہ روٹی ہے نہ پانی، اور ہمارا جی اس نکمی خوراک من سے، جو کہ فرشتوں کی خوراک تھی، جو کہ آسمان سے آتی تھی، ان کو ہاتھ نہیں ہلانا پڑتا تھا، محنت مزدوری نہیں کرنی پڑتی تھی۔ وہ کہتے ہیں اس نکمی خوراک سے کراہیت کرتا ہے۔ کراہیت کا مطلب نفرت کرتا ہے۔ تب خداوند نے ان لوگوں میں جلانے والے سانپ بھیجے۔ جلانے والے مطلب جب وہ کاٹتے تھے تو ان کے جسم کے اندر جلن ہوتی تھی، فائر والے نہیں۔ انہوں نے لوگوں کو کاٹا اور بہت سے اسرائیلی مر گئے۔ تب وہ لوگ موسیٰ کے پاس آ کر کہنے لگے کہ ہم نے گناہ کیا، کیونکہ ہم نے خداوند کی اور تیری شکایت کی، یعنی کہ بری باتیں کی۔ سو تو خداوند سے دعا کر کے وہ ان سانپوں کو ہم سے دور کرے۔ چنانچہ موسیٰ نے لوگوں کے لیے دعا کی۔ جب مرد خدا دعا کرتا ہے تو پھر ہوتا کیا؟ ہاللیلویہ! بشرطے کہ وہ مرد خدا ہو، بشرطے کہ وہ وومن آف دی گاڈ ہو، ایک خدا کی خادمہ ہو۔ خدا کو ٹائٹلوں سے کوئی مطلب نہیں ہے۔ آپ کے ساتھ کتنے ٹائٹل ہیں، آپ کے پیچھے کتنے پادری پاسٹر خادم ہیں، آپ کی کتنی بڑی کلیسیا ہے، خدا آپ کے کام کو دیکھتا ہے کہ آپ کام کیا کرتے ہیں اور اس کا اثر لوگوں کی زندگیوں میں کیا ہوتا ہے۔ اگر آپ ٹھیک ہیں تو آپ کا نکلا ہوا ایک ایک لفظ، آپ کا کریکٹر، آپ کا بولنا چالنا، آپ کا اٹھنا بیٹھنا ان کی زندگیوں کے اندر اثر کر جائے گا۔ ہاللیلویہ! اور اگر ٹائٹل ہیں لیکن یو آر ناٹ اے اسپرچل، آپ روحانی نہیں ہیں، آپ خدا کے خادم نہیں ہیں، کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے صرف خادم بنانے کے لیے کہا تھا۔ ہاللیلویہ! سرونٹ آف دی لارڈ گاڈ، سرو کرو۔ آپ کیسے سرو کرتے ہیں؟ جس کو جتنی بھی خدمت ملی ہے وہ اسی طریقے سے سرو کرے۔ اب ہوا کیا؟ مرد خدا نے، مرد دعا نے دعا کی۔ چنانچہ موسیٰ نے لوگوں کے لیے دعا کی۔ تب خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ ایک جلانے والا سانپ بنا لے اور اسے ایک بلی یعنی کہ ایک لکڑی پر لٹکا دے، اور جو سانپ کا ڈسا ہوا، شرط یہ ہے کہ سانپ کا ڈسا ہوا ہو، سانپ کا ڈسا ہوا اس پر نظر کرے گا، اس پر نظر کرے گا، اس کو دیکھے گا، اس پر ایمان لے کے آئے گا۔ جب ہم نظر کرتے ہیں تو اپنا نظریہ قائم کرتے ہیں۔ ارشمیدس کا نظریہ، ڈالٹن کا نظریہ، فلاں کا نظریہ کہ میری نظر میں یہ ٹھیک ہے۔ جب ہم نظر کرتے ہیں تو ہمارا نظریہ بھی تبدیل ہو جاتا ہے اور ہم عقیدت یا عقیدہ پھر اس کے اوپر رکھتے ہیں۔ That's why we are a Christian۔ ہم عقیدت رکھتے ہیں، عقیدہ رکھتے ہیں یسوع مسیح پر، ہاللیلویہ، اور اس کی صلیب پر، اس کے کراس پر۔ That's why we are called in a whole world Christian believers، مسیحی کہلاتے ہیں۔ چنانچہ موسیٰ نے پیتل کا ایک سانپ بنوا کر اسے بلی پر لٹکا دیا، اور ایسا ہوا کہ جس سانپ کے ڈسے ہوئے آدمی نے اس پیتل کے سانپ پر نگاہ کی وہ جیتا
وہ جیتا بچ گیا. ہاللویا. وہی سانپ کی مثل شکل بنا کر بلی پر لٹکا دیا گیا. ہاللویا. یہ جو برونز کا یہ سانپ ہے نا جو بنایا گیا، اس کے 2 ایلیمنٹ سے بنتا ہے، ایک کاپر ایک ٹن، تانبا اور جست. جب اس کو ملایا جاتا ہے تو یہ پیتل یا برونز جس کو یہاں پر لکھا ہوا ہے، کانسی بھی اس کا مطلب ہے، تب وہ بنتا ہے. اور میرے اور آپ کے خدا یسوع مسیح میں 2 ہی خصوصیات ہیں، کامل خدا اور کامل انسان. ہاللویا. ہاللویا. کامل خدا اور کامل انسان. اور یہ بھی جو پیتل کا برونز کا سانپ بنا کر بلی پر لٹکایا گیا، اس کے اندر بھی 2 خصوصیات تھی. اب جب ہم خدا کے کلام مقدس کو پڑھتے ہیں، یوحنا کی انجیل اس کا 3 باب، یوحنا کی معرفت لکھی گئی انجیل اس کا 3 باب، اور میں چونکہ شارٹ اب کرنے لگا ہوں، اس کی 14ویں آیت سے پڑھتا ہوں. جب خدا یسوع مسیح نیکوڈیمس سے بات کر رہے تھے تو یہ اس وقت کا واقعہ سارا. 14ویں آیت لکھا ہے، جان چیپٹر 3، جس طرح موسیٰ نے سانپ کو بیابان میں اونچے پر چڑھایا، اسی طرح، اور سے سنیے میری بات، جس طرح اور اسی طرح، اور جس طرح موسیٰ نے سانپ کو بیابان میں اونچے پر چڑھایا، اسی طرح ضرور ہے کہ ابن آدم بھی اونچے پر چڑھایا، تاکہ جو کوئی ایمان لائے اس میں ہمیشہ کی زندگی. وہاں پر جلانے والے سانپ نے ان کو ڈسا، جلن پیدا ہوتی تھی، موت بھی پیدا ہوتی تھی. جس نے اس سانپ کو، پیتل والے سانپ کو دیکھا، وہ رہائی پا گئے، شفا پا گئے. اب جو گناہگار ہے، سن پرسن جو ہے، وہ یسوع مسیح کی صلیب کو دیکھے گا، اس کے اوپر کام کو دیکھے گا، تو وہ ہمیشہ کی زندگی پا جائے گا. ہاللویا. جس طرح اور اسی طرح، سیم لائک دس، جو بھی گناہ میں مبتلا ہے، نیچر وائز سارے ہی گناہگار ہیں، اس لیے کہ اس کے جلال سے محروم ہیں. ہاللویا. گناہ ہماری شرست کے اندر ہے، لیکن ہم نجات پا جاتے ہیں کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے گناہ پر، موت پر، قبر پر، شیطان پر فتح پائی ہے. ہاللویا. اب جس نے خداوند یسوع مسیح کی صلیب پر نگاہ کی، نظریہ قائم کیا، ایمان رکھ لیا، کیونکہ ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا مسیح کے. جب آپ یا میں یا کوئی شخص، چاہے وہ چھوٹا ہو یا بڑا، کالا ہو یا گورا، افریقن ہو، امریکن ہو، برٹش ہو، پنجابی ہو، کوئی بھی ہو، دنیا کا کوئی بھی شخص ہو، اگر وہ ایمان رکھ لے گا تو وہ نجات پا جائے گا. ہاللویا. جب بنی اسرائیل ملک مصر سے نکل کر آ رہے تھے تو خدا نے اس ریڈ سی کو یا بحر کلزم کو سکھایا نہیں تھا. سکھا سکتا تھا، سکھایا نہیں تھا، بلکہ اس کو کہا جو کچھ تیرے ہاتھ میں ہے اس کو بڑھا دے. ہاللویا. جو کچھ تیرے ہاتھ میں ہے اس کو بڑھا دے. اور جب خداوند کا اختیار جو ہمارے ہاتھ میں ہے، ہم اس کو بڑھاتے ہیں کسی کے بھی خلاف، کیونکہ کلام کہتا ہے نہ زور سے نہ توانائی سے، بلکہ اے زر بابل تو کیا ہے، اس کو کہا گیا
आए पहाड़ तू क्या है, तू मैदान हो जाएगा, बल्कि मेरे रूह से, खुदा के रूह से। अगर आपके और मेरे अंदर खुदा का रूह काम करता है तो हम उन पहाड़ों को जो हमारी जिंदगी के खिलाफ है या हमारी प्रॉस्पेरिटी के सामने है, अपनी खुशहाली जो हमें नजर नहीं आती, अपनी सक्सेस, अपनी तरक्की, अपना अप लेवल हमें नजर नहीं आती, लेकिन खुदा के रूह को जब आप पुकारेंगे तो वो आपकी जिंदगी में आएगा। When you command to the mountain, he will leave, he will move from that place. Hallelujah. लेकिन बशर्ते के आपके अंदर खुदा का रूह हो, आपके अंदर खुदा की रास्तबाजी हो, खुदा का ईमान और खुदा सा ईमान आपके अंदर होना चाहिए। अपना ईमान नहीं, अपनी हिकमत नहीं, अपनी दानिश नहीं, अपना पढ़ा लिखा होना नहीं कि मेरे पास बहुत सारी डिग्रियां हैं। अगर खुदा की हिकमत, खुदा का कलाम, खुदा का रूह, खुदा की रास्तबाजी, खुदा की हिकमत अगर आपके अंदर है तो आप दुनिया को, शैतान को, बीमारियों को, लानतों को डोमिनेट कर सकते हैं, उन पर गलबा पा सकते हैं। हालेलुया, हालेलुया। नहीं तो इब्लीस, शैतान और दुनिया की चीजें आपके ऊपर गलबा पा जाएंगे, हत्ता के वो पता ही नहीं चलेगा। 18 बरस की वो जो कुबड़ी और सिनेगाग में भी जाती थी, इबादत खाने में जाती रही, 18 बरस तक वो कुबड़ी होकर रही, पता ही नहीं चला, पता ही नहीं चलता। लोग गीत भी बड़ा ऊंचा गाते हैं, गाते भी हैं, बजाते भी हैं, अपने तौर पर फन के तौर पर प्रस्तुति भी बड़ी करते हैं, लेकिन पकड़े नहीं जाते, इसलिए कि इब्लीस उनको टच करके भाग जाता है, उनके अंदर असर डाल के चला जाता है, बीमारी डालकर चला जाता है। वो साल हर साल गोलियां, दवाइयां खाते रहते हैं, पता ही नहीं चलता हुआ क्या। लेकिन जब खुदा का रूह उसकी जिंदगी में आता है, जब खुदा के बेटे और बेटियां आती हैं, जहां पर रूह और सच्चाई की प्रस्तुति होती है, वहां पर आएंगे खुदा के बंदा और बंदियां, उसके लिए दुआ करेंगे, तब जाकर वो रिहा होंगे। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। इसलिए जहां पर भी हो, रूह और सच्चाई से प्रस्तुति कीजिए, क्योंकि वो ऐसे प्रस्ताव ढूंढता है। कोई और टॉपिक चले जाएगा प्रस्तुति के हवाले से, लेकिन जहां पर भी हो, कलाम कहता 2 या 3, यह है चर्च, यह है कलीसिया। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। गलतियों के नाम पौलुस रसूल का खत, उसका 3रा बाब। हालेलुया। और कोई पढ़ना चाहे तो पढ़ सकता है, 26वीं आयत से लेकर 29वीं आयत, अगर वो पढ़ना चाहता है, वरना पढ़ लूंगा। गलतियों के नाम पौलुस रसूल का खत, उसका 3रा बाब और उसकी 26वीं और 27वीं आयत ही बस पढ़ दी जी। क्योंकि तुम सब उस ईमान के वसीला से जो मसीह यस्सु में है खुदा के फर्जंद हो, और तुम सब जितनों ने मसीह में शामिल होने का बपतिस्मा लिया, मसीह को पहन लिया। आमीन, आमीन, आमीन। लिखा है क्योंकि तुम सब उस ईमान के वसीला से जो मसीह यस्सु में है खुदा के, हम खुदा के फर्जंद हैं। इसलिए तो खुदा यस्सु मसीह ने दुआएं रबानी सिखाई थी कि कहो, स्पीक आउट, या दिल में कहो। लूका की इंजील पढ़ लीजिए, कहो, बोलो, ऐ हमारे आसमानी बाप। कुछ लोग मसीह को, यस्सु को बाप कहकर दुआ कर देते हैं, रॉन्ग दुआ है ये। खुदा बाप एक ही है। हालेलुया। जब हम मसीह यस्सु को कबूल कर लेते हैं एज ए सेवियर, खुदा का बेटा, तो खुदा बाप जो क्रिएटर खुदा है हमारा बाप बन जाता है, और हम उसके बेटे और बेटियां बन जाते हैं। लिखा है और तुम सब जितनों ने मसीह
میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا. کس کو پہن لیا؟ کس کو پہن لیا؟ بولیے. مسیح کو پہن لیا. مسیح کو پہننا ضروری ہے. جی ہاں. سنیے، پیدائش کی کتاب اس کا 27واں باب. اسحاق کے 2 بیٹے، ایک کا نام عیساؤ، یسو اوریجنل، اور دوسرا یعقوب، جیکب، اسرائیل بعد میں ہوا. یہ 2 بیٹے تھے. ماں جو ہے وہ یعقوب کو پیار کرتی تھی، اس لیے تو وہ گھر میں رہتا تھا، گھر کا کام کاج بھی کر دیتا تھا. اور باپ جو ہے یسو یا عیساؤ سے پیار کرتا تھا، اس لیے کہ وہ شکار مار کے لاتا تھا. ہاللیلویہ. آج بھی لوگ شکار جو مار کے لاتے ہیں نا، باپ بھی اور ماں بھی اسی کو پیار کرتے ہیں. یہ بائبل کہتی ہے، میں نہیں کہہ رہا. ہاللیلویہ. اور ہونا بھی چاہیے. وہ شکار مار کے لاتا تھا. اب عیساؤ کے پورے جسم کے اوپر بال تھے. پورے جسم کے اوپر بال تھے. اب اس نے سنا، اس کی ماں نے، ربیکا نے، کہ وہ جو میرا ہسبینڈ ہے اسحاق ہے، وہ عیساؤ کو، یسوع کو برکت دینا چاہتا ہے. لیکن یہ چونکہ یعقوب کو پیار کرتی تھی اور خدا کا پلان کے مطابق ہو رہا ہے، اس نے اپنے بیٹے کو کہا کہ تیرے باپ نے تو یہ کہا کہ تو شکار مار کے لا اور مجھے کھلا تاکہ میں تجھے برکت دوں. بہرحال اس نے یعقوب کو منا لیا. انہوں نے بکری کے 2 بچے لیے، اس کو کاٹا، اور اس نے کہا کہ میں تو پکڑا جاؤں گا، برکت کی بجائے لعنت مجھے ملے گی. اس نے کہا تیری لعنت اگر تجھے ڈالت ہے وہ میرے اوپر، ماں ایسی ہوتی ہے. ہاللیلویہ. وہ لعنت میرے اوپر آئے. بہرحال انہوں نے کھانا بنایا. اس سے پہلے کہ عیساؤ آئے، انہوں نے کھانا بنا کر اور بکری کا جو اون وغیرہ تھی وہ اس کے بازوں کے اوپر اور اس کے جسم کے اوپر لگا کر اس کو بھیج دیا اسحاق کے پاس. اور چونکہ اسحاق کو نظر نہیں آتا تھا، اس کی آنکھیں کی نظر جو ہے وہ بہت مدھم ہو گئی تھی. کبھی کبھی کچھ لوگ کہتے ہیں، مجھے یاد آ گیا واقعہ، پادری کیوں بیمار ہوا ہے؟ یہ خدا کا بندہ تو لوگوں کے اوپر دعا کرتا تھا. اور بھائی پوری بائبل پڑھ کے دیکھ لیجئے، خدا کے بندے بیمار ہوئے ہیں، ہوتے ہیں. جب تک اس جسم کے اندر ہیں، یہ مٹی کے بدن کے اندر ہیں، وہ بیمار ہوتے رہیں گے، کمزور ہوتے رہیں گے. ہاللیلویہ. جب یہ کھانا لے کر یعقوب اس کے پاس گیا تو اس نے کہا، اے میرے بیٹا تو کون ہے؟ اس نے کہا میں تیرا بیٹا عیساؤ ہوں. اس نے کہا لیکن آواز تو یعقوب کی ہے. اس نے کہا ذرا تو میرے قریب تو آ. اور اس کو لباس بھی عیساؤ کا یا یسوع کو پہنا دیا یعقوب کو. اب یہ جب اس کے قریب آ گیا تو اس نے اس کو سونگھا، اس کو ہاتھ بھی لگایا، چیک بھی کیا. اس نے کہا آواز یعقوب کی ہے لیکن ہے تو عیساؤ ہے. جب اس کو اطمینان ہو گیا تو پھر اس نے اس کو برکت دی، پہلوٹے کی برکت دی. میں آج آپ کو بتانا چاہتا ہوں، آپ کچھ بھی ہوں، آپ چھوٹے ہوں، بڑے ہوں، کالے ہوں، گورے ہوں، کم پڑھے لکھے ہوں، زیادہ پڑھے لکھے ہوں، کسی بھی قوم سے ہو، آپ کے اندر کچھ بھی ہو، تم جتنوں نے مسیح یسوع میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا، مسیح کو، اگر آپ نے مسیح کو پہنا ہوا ہے اور آپ کے اندر سے نہیں، آپ کے باہر جو پہنا ہوا لباس ہے، خدا کو اس کی خوشبو آئے گی. ہاللیلویہ. وہ آپ کے ایٹریبیوٹس کو، آپ کی صفات کو، آپ کے چال چلن کو،
नहीं देखेगा, वो मसीह को देखेगा। खुशबू उसको मसीह के उस लिबास की आएगी जो आपने पहना हुआ है। और अगर मसीह का लिबास आपने नहीं पहना हुआ तो वो लानत खो जाएगी। हालेलुया, हालेलुया। क्योंकि जितनों ने उसे कबूल किया, हालेलुया, उसने उन्हें खुदा के फर्जंद होने का हक बख्श दिया, राइट बख्श दिया। हमारा कोई राइट नहीं था, हमारा कोई हक नहीं था। अब सलीब करती क्या है और हुआ क्या इसके वसीला से? 2 कुरिन्थियों और उसका 5वां बाब। शॉर्ट करने लगा हूँ, काफ़ी टाइम हो गया मुझे पर। और उसकी अगर 18-19 आयत पढ़ देंगे कोई से भी। 2 कुरिन्थियों तो मैं पढ़ देता हूँ। हाँ जी जी, 17 वर्ष से मैं पढ़ देता हूँ। इसलिए अगर कोई मसीह में है तो वो नया मखलूक है, पुरानी चीजें जाती रहीं, देखो वो नई हो गई, और सब चीजें खुदा की तरफ से हैं, जिसने मसीह के वसीले से हमारा अपने साथ हमारा मेल मिलाप कर लिया और मेल मिलाप की खिदमत हमारे सुपुर्द की। मतलब ये कि खुदा ने मसीह में होकर अपने साथ दुनिया का मेल मिलाप कर लिया और उनकी तकसीरें उनके ज़ुम्मे यानी कि हमारे ज़ुम्मा ना लगाया, और उसने मेल मिलाप का पैगाम हमें सौंप दिया। हालेलुया। सलीब के वसीले से, सलीब के ऊपर जो काम हुआ है, सलीब का जो पैगाम है, वो खुदा और इंसान के दरमियान में मेल मिलाप का पैगाम है। यानी कि खुदा और इंसान के दरमियान मेल मिलाप हो गया है, सुलह हो गई है। और जब किसी की सुलह हो जाती है तो वो एक दूसरे से मोहब्बत रखते हैं, प्यार करते हैं, दावतें करते हैं, बर्दाश्त करते हैं। हालेलुया। और जब तक सुलह नहीं होती वो दुश्मनी रहती है, एक दूसरे के साथ दुश्मनी रहती है। लेकिन खुदा और इंसान के दरमियान में सलीब पर जो काम हुआ है, उससे हमारा खुदा के साथ मेल मिलाप हो गया है। अब इस मेल मिलाप के पैगाम को हमने दुनिया को बताना है कि सलीब के वसीला से, सलीब के ऊपर जो काम हुआ है, जहाँ पर मेरा और आपके मुनज्जी खुदावंद बलिदान हुआ है, वहाँ पर खुदा के साथ हमारा मेल मिलाप हो चुका है। हालेलुया। अब इस मेल मिलाप को, आखिरी हवाला होगा, इस मेल मिलाप को हमने किस तरह कायम और दायम रखना है। यूहन्ना की इंजील 6 बाब, जॉन चैप्टर 6, यूहन्ना की इंजील, और उसकी शॉर्ट करने लगा हूँ 52 वर्ष से। जब खुदा यीशु मसीह ने उन्हें अपने खून और गोश्त की बात की तो उन्होंने क्या कहा, यहूदियों ने क्या कहा? बस यहूदी ये कहकर आपस में झगड़ने लगे कि ये शख्स अपना गोश्त हमें क्यों कर खाने को दे सकता है। यीशु ने उनसे कहा, मैं तुमसे सच सच कहता हूँ, जब तक तुम इब्ने आदम यानी कि खुदा यीशु मसीह का गोश्त ना खाओ और उसका खून ना पियो, तुम में जिंदगी नहीं। जो मेरा गोश्त खाता और मेरा खून पीता है, हमेशा की जिंदगी उसी की है, और मैं उसे आखिरी दिन फिर जिंदा करूंगा। हालेलुया। सलीब पर जो काम हुआ है, खून और गोश्त का जो काम हुआ है, जो लोग
सलीब के पैगाम को समझकर, ईमान रखकर उस गोश्त में से खाते हैं ईमान के सबब से, उस खून में से पीते हैं ईमान के सबब से, उनके अंदर सलीब के पैगाम की हमेशा की जिंदगी मौजूद रहती है। हालेलुया। क्योंकि खुदा यीशु मसीह का बदन, गोश्त और खून हमें हमेशा की जिंदगी बख्शता है, और ये जिंदगी खुदा के बेटे के वसीले से हमें मिली हुई है। और जो लोग सलीब के पैगाम को अपने अंदर रखते हैं, सिर्फ सलीब लगाने से नहीं, उसके ऊपर कुछ स्टैचू या कुछ बनाने से नहीं, बल्कि इसके ऊपर जो पैगाम जो यहाँ से निकल रहा है उसको अपनी जिंदगी में रखते हैं और फिर कायम रहते हैं खून और गोश्त के वसीले से, यानी कि खुदा के कलाम को अपनी जिंदगी के अंदर रखते हैं, इसको ओढ़ना बिछोना बनाते हैं, सारे दिल, सारी जान, सारी ताकत, सारी अक्ल के साथ, और प्रायोरिटी देते हैं, अव्वलियत देते हैं। उनके अंदर हमेशा की जिंदगी होती है, और जिस तरह खुदावंद यीशु मसीह जिंदा हुए, वही रूह हमें भी जिंदा करेगा। खुदावंद आज के कलाम के वसीले से मुझे और आपको बरकत दे, बरकत पर बरकत दे, यीशु मसीह के नाम के वसीले से। आइए अपने सरों को झुकाते हैं अपने खुदा के आगे। मैं चाहता हूं कि सब दुआ करें। हालेलुया, हालेलुया। मैं दुआ करूंगा और आप इस दुआ के साथ मेरे साथ मुत्तफिक होंगे। बाप आसमानी, जमीन और आसमान के खुदा, कुदरत वाले खुदा, यहोवा जायरा, निस्सी, सबौत, राफा खुदा, बाप आसमानी, हम तेरे होली आल्टर के सामने, तेरे फजल के तख्त के सामने मेरे खुदा मौजूद है, तुझसे बरकत लेने के लिए मेरे खुदा बाप आसमानी, इयादा करने के लिए मेरे खुदा क्लेम करने के लिए, क्योंकि ऑलरेडी तूने अपने बेटे को मेरे खुदा इस दुनिया के, इस जहान के लिए, इस यूनिवर्स के लिए भेजा। बाप आसमानी, तेरा शुक्र करते हैं आज के दिन के लिए, इन रूहों के लिए, इन जानों के लिए जो तूने बख्शा मेरे खुदा। हालेलुया, हालेलुया। हर किस्म की ईवल आइज को जो इन्हें किसी भी जगह से मॉनिटर करती हैं, मैं ब्लाइंड होने का हुक्म कर देता हूँ यीशु मसीह के नाम के वसीले से। खुदावंद यीशु मसीह के नाम के वसीले से हर एक ईवल आल्टर को, बुरे मज़बा को जो किसी भी एरिया से, किसी भी जोन से इनके खिलाफ, इनके बच्चों के खिलाफ, इनकी मिनिस्ट्री के खिलाफ, इनके रोटी पानी, इनके जॉब, इनकी सक्सेस, इनकी तरक्की के खिलाफ काम करता है, I destroy that evil altar with the heavenly hammer. Hallelujah. यीशु मसीह के नाम के वसीले से, ताकि मेरी खुदा ये लाइक तौर से आज़ादी के साथ तेरी हमद, तारीफ और सताइश करने वाले। हालेलुया। इनके रोटी पानी पर बरकत आए, इनके आटे पर, चावलों पर, दालों पर, सब्जियों पर, फ्रूट्स पर, ड्राई फ्रूट्स पर, मसाला जात पर, गोश्त पर, चिकन पर, इस्तेमाल की और खाने पीने की तमाम चीजों पर बरकत आए, बरकत पर बरकत आए यीशु मसीह के नाम के वसीले से। हालेलुया, हालेलुया। जितने डोर्स, जितनी विंडोज इनकी जिंदगियों के लिए, इनके बच्चों के लिए बंद हैं, I open that doors with the key of David से मैं उनको खोलने का हुक्म कर देता हूँ यीशु मसीह के नाम के वसीले से। हालेलुया, हालेलुया। ताकि मेरे खुदा ब्लेसिंग, प्रॉस्पेरिटी, फाइनेंशियल प्रॉस्पेरिटी, विजडम, नॉलेज इनकी जिंदगियों के अंदर काम करे। ये रूहानी, जिस्मानी, दुनियावी और फाइनेंशियली तौर पर अपग्रेड हों, अप लेवल हों यीशु मसीह के नाम के वसीले से। इनकी जिंदगियों के अंदर, इनके बच्चों की जिंदगियों के अंदर जितनी रुकावटें, जितने
जितने भी वॉल्स, जितने बैरियर, जितनी ऑब्स्टिकल हैं, रुकावटें हैं, आई ब्रेक in the mighty name of the Lord Jesus Christ. उसको मैं डिस्ट्रॉय कर देता हूँ, ब्रेक कर देता हूँ यीशु मसीह के नाम के वसीले से। हालेलुया। और इनके जिस्म के एक एक ऑर्गन्स को जो किसी भी वजह से वीक हैं, जो किसी भी वजह से डैमेज है, मैं उन जिस्म के एक एक ऑर्गन्स को कमांड करता हूँ, be healed in the mighty name of Lord Jesus Christ. Be strengthened, be restored in the mighty name of Lord Jesus Christ. Hallelujah. यीशु मसीह के नाम के वसीले से हालेलुया। ताकि ये अपने जिंदगी के कामों को यीशु मसीह के कुदरत वाले नाम से सरंजाम देने वाले हों, क्योंकि हम ये जानते हैं कि खुदा में यीशु मसीह का खून पाक, बेऐब और कुदरत वाला है, और खुदा में यीशु मसीह के मार खाने से हमने शिफा पाई। हालेलुया हालेलुया। वापस मानी रूहुल कुद्दूस के बादल को और तेरे गार्डियन एंजल्स को इनकी हिफाजत, निगरानी, राखी, मुहाफ़ज़त के लिए मांग लेता हूँ। हालेलुया हालेलुया। और इनकी कलीसिया को, इनके घरों को, इनकी फैमिली को, इनके बच्चों को हर एक स्वीकृत करने वाली, निचोड़ने वाली इवल स्पिरिट्स को मैं इनकी जिंदगियों से, उनके असरात, उनकी एक्टिविटी को इनकी जिंदगियों से निकल जाने का हुक्म करता हूँ यीशु मसीह के नाम के वसीले से। खुदावंद यीशु मसीह के नाम के वसीले से। हालेलुया हालेलुया। आई डिक्री एंड डिक्लेयर, मैं ऐलान करता हूँ प्रॉस्पेरिटी का ऐलान करता हूँ, ब्लेसिंग का ऐलान करता हूँ, फाइनेंशियल इनकम का ऐलान करता हूँ, सक्सेस का ऐलान करता हूँ, अप लेवल का ऐलान करता हूँ यीशु मसीह के नाम के वसीले से। हालेलुया। लेट इट बी लाइट कम फ्रॉम द हेवन। इनकी जिंदगियों के अंदर रोशनी, आसमान से रोशनी आए, ताकि तारीकी कुव्वतें और उससे जितनी भी एसोसिएटेड चीजें हैं इनके खिलाफ काम करती हैं, इनकी कलीसिया इनके बच्चों के खिलाफ काम करती हैं, वो उस रोशनी के सबब से जाती रहें। हालेलुया। यीशु मसीह के नाम के वसीले से। वापस मानी तो हमारी दुआओं को सुनना और कबूल करना। ये दुआ अपने मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह नासरी के बाबरकत, जलाली, कुदरत वाले और शिफा वाले नाम के वसीले से मांग लेते और पा लेते हैं। खुदा आप सबको बता।